फिर एक दिन आप वायरल हो जाएंगे, माशूक हैं। ऐसा हुआ है बीवी से मार पड़ी हो आपको? ऐसे मैंने सुना आप रान मरीद हैं, मतलब इनके पास टैलेंट है, सुननी है, गाने भी सुनने हैं। आ जाए भाई जुल्फकार खान आगे सामने आए, मिले तो सही इंटरव्यू वाले को। अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? क्या हाल है? ठीक सही। क्या नाम है? जुल्फकार। क्या करते हो आजकल? बकरियां चराइंदा हूँ। अच्छा गाने शाने गाने शौक बड़ा है। अच्छा, तो देखना फिर एक दिन आप वायरल हो जाएंगे इस सोशल मीडिया की दुनिया में, यूट्यूब पे। ठीक है सही। पहले भी जो आपने हमें शायरी सुनाए थे वो बड़े लोगों ने पसंद की थी। हूँ इंशाल्लाह आज ही उनको दो चार सुनाई हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और वैसे आम नॉर्मल आप किस चीज़ का ज़्यादा शौक रखते हैं? माल डंगर बकरियां माशाल्लाह। जानवरों को जाने का मैंने बड़ा शौक है। अच्छा, ये कोई जाने के शौक ही बड़ा है यार। कोई माशूक हैं? वो तो काफी सी और बांध कर देता वो काम भी। अच्छा, क्यों? ये घर बीवी मारती है या कोई और वजह है? या कि कैमरे में तो आए ना आप? बीवी बच्चे जब हो जाए ना वो सारे काम छाड़ देता है बंदा। अच्छा, घर ये वैसे बाल हो कभी जाए। ऐसा हुआ है बीवी से मार पड़ी हो आपको? नहीं बीवी जड़ी है ना हाँ। वो मार आप नहीं क्यों अच्छी बीवी है। हाँ। ना अपन कोई गल करे है बाबा जी दे वदा रहा। अच्छा, कोई टेंशन भी कोई और मैंने सुना वैसे। वैसे मैंने सुना आप रान मरीद हैं। नहीं ये बात तो है। एक दिन मैंने सुना कि आप वो चारपाई भी आप खुद अंदर रखते हैं। हाँ रखते हैं तो कोई डर होगी वो तो ये- रखनी ये चाहिए। वो कहते हैं ना ऐसा बंदा रान मरीद होता है। हाँ, अब मैं तो चार पे कदे ही रखी भाई। देख, मैंने अपनी आंखों से भी देखा। चले जी, अब आप ये शायरी देखें, आपको कमाल लगेगी। तो अगर आपको अच्छी लगे ना, आपने लाइक सब्सक्राइब जरूर करना है। मान लगता बंदा आ गया जी पक्षियां पढ़ लो। अच्छा, उन्हें यार असी नुकसान तो कोई नहीं किया, वाह वाह। चंद घड़ियां वास्ते आए हाँ, ते असी रात रहनी है। अज इत्थे कोल असी चले जाना। सो नहीं भाई वाह। अगू मालिक का बंदा आ गया मेरे वर्गा, यार चलो भाई पक्षियां पट्टो। हाँ। अगू वो जेड़ा तंग ओदे की याद है वाह। आदे मालिक मुल्क दे बन गए साइयां ते पई किस्मत दी रात मियां। वाह। ने खैर दा होसी लद वई सू केड़ी मंगतियां दी जायदात मियां। किले चार पटे दियां ढिल नहीं लगदी असें कई नहीं कोठियां पाइयां। वाह। अज इत्ते आए कल ओते ओ सोना झिणक ना वतान दे साइयां। तो ये थी ये जुल्फकार खान की आवाज़। तो ये बड़ा ही आप टैलेंट आप देख रहे हैं ये देहाती लोगों में। वो इनके पास ना अवेयरनेस नहीं है, मतलब इनके पास टैलेंट है लेकिन आगे दिखाने वाला कोई नहीं है। तो जब मुझे पता लगा कि एक ऐसे टैलेंटेड बंदे भी इस दुनिया में मौजूद हैं, दुनिया में क्या हमारे इलाके में मौजूद है, दुनिया में तो और भी बहुत सारे लोग हैं ये टैलेंट को आगे प्रमोट करने वाले। तो मेरा भी दिल किया कि मैं भी जाके उसका इंटरव्यू लेके आऊँ और देखूँ कि कितनी अच्छी आवाज़ है। तो आगे हम और भी इनसे सुनते हैं, गपशप भी लगाते हैं और भी इन सारे ये सिंगिंग शायरी वगैरह सुनते हैं। और आपको देखना, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो आपने स्किप नहीं करना, अपने वीडियो सारी देखनी है। अगर स्किप करना भी है तो वैसे कोई मसला नहीं है, तो लेकिन अगर आप सारी वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा जी। तो आगे हम कंटिन्यू करते हैं जी। जुल्फकार भाई, मेरा दिल याद है तू छोड़ू है बेड़ा मन जा रब दे नां ते। वाह। चल कत मुसीबत कम आमदे न वडे मान होंदे न सजना ते। वाह। वल ढेर हयात छुड़ा बांधे गल्लां लिखियां रांदियां हां ते। जियो ओ सोने दी तेसिया तिड़ी फुली वतनी है कोई रगड़ सटे सी। जियो। अच्छा, वैसे और कोई ऐसे गपशप भी साथ साथ हम लगाते हैं, तो और कोई आप सुनाएं, कोई दुनिया जहान की कुछ और सुनाएं हम। और सुनावा? हाँ। मैं सुना देना। मिट्टी दा तेल होंदा मुजरिम मैं होंदो घर सजना दे जेलों होंदा। जियो, देखा आपने ये कैसा अंदाज है। यकीन माने अगर पहले मैंने जितने भी इंटरव्यू किए थे वो सारे आपने देखे होंगे बाद में कि सारे कुछ बंदे कैमरे के आगे डर रहे थे या जिनको पता नहीं था कि ये कैमरा हुए क्या होगा। आपने इनका ये टैलेंट देखा, ये अंदाज आपने देखा कि कैसे वो बिला झिझक कैमरे के आगे बोल रहे हैं। हालांकि हमने ये फ्रंट कैमरा जो है ऑन किया हुआ है, फ्रंट कैमरे के आगे मैं भी खुद बुखला जाता हूँ कि हो हेलो जी क्या हाल है, ओ सॉरी कट हो गई, इस तरह की वो जो ऐसी सिचुएशन होती है मैं कर जाता हूँ। तो आपने देखा कि एक आम सा बंदा कैसे कैमरे के आगे, जब टैलेंट हो ना बंदे में तो बंदा नहीं घबराता। तो आपने ये देखा कि किस तरह ये बंदा बिला झिझक अपनी जो टैलेंट है आपको दिखा रहा है, आपको सुना रहा है। तो और कुछ है आपके पास सुनाने के लिए? हाँ है सुनाएं फिर। बेदीद इंसान सिर आंदा जिंदा प्यार जतईंदा वत दें। हाँ।
او ڈنگ مار نو ہٹنا اس کوئی نہیں میں شاید ازمائندہ وطن اسا جی جی کردیاں تھکنا نہ انہاں نفرت ونڈدیاں وطنا ساڑے ربو ہاتھ لگنا بڑے ناصر شاہ انہاں کپڑے چھنڈ دیاں وطنا ہائے جیو حیاتیاں سنائے آپ سناتے جائیں سناتے جائے بھائی یہ دیکھیں کیسا مزہ آتا ہے جب بندہ ایک ٹرین انسان سے گپ شپ لگاتا ہے پھر اس میں درمیان میں ایک گیپ آتا ہے بات شات کرنے کا تو کتنا ایک عجیب سین ہوتا ہے اور مزہ آتا ہے تو ذیشان بھائی آپ کہاں کھڑے ہیں ذرا سے نا آپ نہیں میں تو ٹھیک ہے. کیوں جب کیمرہ تو دیکھیں اب حالانکہ میری کمپنی کا بندہ ہے جب کیمرہ چلتا ہے تو کیمرے سے باہر ہو جاتا ہے کہ تو مجھے شرم آتی ہے تو یہ شرم افتخار نہیں آ رہی مجھے کچھ آتا نہیں ہے. تو کیا ہوا پھر ایسے ادھر کھڑے ہو جائیں ہاں تو آپ وہاں کھڑے ہو جائیں کیونکہ کیمرہ کھا لے گا. ہاں بالکل یہ بھی ہے کیمرہ کوئی کھا لے گا. اور ذوالفقار بھائی یہ کب سے آپ نے یہ شاعری یہ جو سنگنگ شروع کی تھی آپ کو کیسے شوق لگا یہ بس عشق عشق آپ کو بھی عشق ہوا جا عشق برباد تھی میں میرا اصلی دشمن تو ہے جی ہاں جدا یادم نے لولو دکھ دا دھویں نہ بنوا عشق دے سویں. جی ہو گئی کوک نہیں ہوتا. اچھا مطلب آپ کو پیار عبادت ان آکھیا مطلب تائیں ہاں ہاں اکے پیار عبادت ہے ان آکھیا مطلب تائیں ان آکھیا رسان دی سوچو ان آکھیا ذہن کدائیں نہ آکھیا ذہن کدائیں. ہاں جی دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عشق تھا جو ہمیں اس سٹیج پہ لایا ہم نے یہ سنگنگ شروع کی لیکن اس ٹائم یہ کیمراز وغیرہ نہیں ہوتے تھے یہ موبائل وغیرہ کم ہوتے تھے چھوٹے ہوتے تھے تو ان کا جو ٹیلنٹ ہے وہ ایسے ہی بوڑھا ہوتا چلا گیا ان کے ساتھ. تو دیکھیں آج بھی کتنا شوگر لگا رہے ہیں حالانکہ یہ ہمیں سننے میں آتا ہے کہ جب یہ شادیاں وغیرہ ہوتی تھیں تو ادھر یہ بہت زیادہ شوگر وغیرہ کرتے تھے تو یہ ڈرامے وغیرہ یہ چیزیں بھی کرتے تھے. اچھا وہ ہم بات کر رہے تھے آپ کے عشق کی ادھر آئے نا تو کوئی کون سا ایسا بندہ تھا جو آپ کو اس طرح آپ کو یہ وہ کر گیا ہنسنے والا کھلانے والا حالانکہ زیادہ تر تو بندہ غمگین ہو جاتا ہے. آپ یہ سنگنگ کرتے ہیں دکھی بھی ہوتے ہیں پھر آپ یہ شاعری وغیرہ پھر کرتے ہیں اور پھر آپ ہنستے بھی ہیں مذاق بھی کرتے ہیں لوگوں کو ہنساتے بھی ہیں یہ کیسا ایک سین ہے؟ یہ ایسا سین ہے ایک مشوق آئی پئی اچھا بس وہ ویچ ویچ بکریاں انہوں دیتی رکھیاں آپ عشق انے ہو گئے اسے بکریاں موک گئی. ہاں یہ بھی ٹھیک ہے یہ بھی میں نے سنا تھا کہ آپ کے پاس کوئی 101 بکریاں تھیں لیکن اس ٹائم جو آپ کے پاس 10-15 بھیڑیں بھی بہت زیادہ تھیں ان کے پاس وہ سانجیاں ہون لئی ودیاں آدیاں گئیاں بس وہ بھی عشق میں گیا ہے وہ عشق گیا مطلب عشق تو زندگی تو برباد کرتا ہی ہے پھر یہ پیسہ بھی برباد کر گیا. عشق تو بھائی جڑا زنا کٹ گیا بنا بس گڈ ساری شے لے جاتا اگر یہ بات سمجھنے کی ہے زنا پٹے بنا تو یہ اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے ٹھیک ہے. تو باقی یہ جو عشق ہے یہ عشق صرف اپنے خالق حقیقی سے ہوتا ہے. یہ جو دنیاوی عشق ہے یہ تو ایسے انسان نے بنا لیا ہے پتہ نہیں کیا کیا ہے. تو آپ نے یہ عشق سے بچنا ہے خاص طور پہ انسانوں کے عشق سے کیونکہ انسان پہلے کہا ہے کہ بے دید انسان ہے سریاں دا تو یہ بے وفا انسان ہے. آپ نے ان سے وہ جو تعلق رکھنا ہے لیکن آپ نے امید کسی سے نہیں رکھنی ٹھیک ہے. تو اور باقی اور کوئی زندگی میں کچھ نہیں وہ تو ہو گیا نا. آپ کچھ کہنا چاہیں ان لوگوں کو کہ آپ نے عشق میں کیسے بچنا ہے اور یہ کوئی ایسی بات جاوے تو بڑا فائدہ ہے عشق عشق جڑا نا صحیح نہیں ہوندا عشق جڑا نا ساری شے لے جاندا ہے. عشق کو سکائی بس گیا لے گیا مال گیا ڈنگر گیا آ بھی بندہ انا ہو جاندا ہے. شاید وہ جڑا بندہ عاشق ہے نا وہ مینوں بندہ ویدا ہی کوئی نہیں کھلا. بالکل میں مشوق دیر وچ جاندا پیا بالکل کوئی نہیں ویدا کھلا بھاویں 10 بندے کھلو سے نو لگا جاسی مشوق ہے نا. یقین مانیے میرا بھی تجربہ ہے. اگر جب انسان کو عشق ہوتا ہے نا تو ایسے لگتا ہے اگر 100 کی بھیڑ کھڑی ہے نا مطلب 100 بندے کھڑے ہیں اور درمیان میں آپ کا وہ جو کوئی پتہ ہی لگتا اکثر بچی آپ کا معشوق کھڑا ہے تو آپ کو نا یہ نظر نہیں آئے گا کہ آپ کو 100 بندے دیکھ رہے ہیں. آپ کو یہ نظر آئے گا کہ وہ سامنے والا مجھے دیکھ رہا ہے میرا معشوق. تو یہ ایک بڑا عجیب سین ہے کہ بندہ واقعی اندھا ہو جاتا ہے عشق میں. تو اندھا ایسے ہی ہوتا ہے باقی دنیا اس کو نظر نہیں آتی وہ ایک بندہ ہی نظر آتا ہے جس سے اسے عشق ہوتا ہے.
تو چلیں خیر باقی آج ویڈیو تھوڑی زیادہ لمبی ہو گئی ہے تو ہم نے جو انٹرویو لے لیا ان کا. تو باقی آپ کے پاس کوئی ایسا ٹیلنٹ ہے, کوئی ایسی چیز ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہمیں جی میل کر سکتے ہیں, ہمارا واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے, اس پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم آپ کا ٹیلنٹ پوری دنیا میں دکھانے کے لیے آپ کو پلیٹ فارم مہیا کریں گے. چلتے ہیں, پاکستان زندہ باد.